नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, यूँ लगता है कि पाकिस्तान की पूरी क़यादत एक ऐसे मखमसे का शिकार हो चुकी है जिसमें उनको बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि हम क्या करें, किस तरफ जाएं और कैसे अपने मसाइल को हल करें। ये मसाइल आम 24 करोड़ अवाम के मसाइल तो हैं ही हैं, लेकिन वो शायद रात को रोटी खा सें, रात को आराम से सुकून से सो जाएं, क्योंकि उनको तो 2 वक्त की रोटी से दिलचस्पी होती है। वो कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह से अल्लाह तबारक तआला पाकिस्तान के अवाम को दे देता है। लेकिन पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को इन सब लोगों ने, जो जितने भी करैक्टर इस वक्त पाकिस्तान पर राज कर रहे हैं, जिनमें पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे जो हैं वो आसिफ अली ज़रदारी हैं, और उसके साथ नून लीग के शहबाज शरीफ हैं, और साथ छोटे मोटे जितने भी साथ लगा लें, और उसके साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट बज़ाते ख़ुद एक बहुत बड़े जिन के साथ उनके तौर पर उनके साथ मौजूद है। ये सारे वो लोग हैं जिन्होंने मिल के पाकिस्तान को 75 साल के अंदर इस जगह पर आके पहुँचाया है। अब हालत ये है कि अगर आज पाकिस्तान की माशी हालत दुरुस्त नहीं होती तो इन्हीं के लल्ले तल्ले जो हैं ख़त्म हो जाएंगे, इन्हीं की तनख्वाहें जो हैं वो नहीं दी जा सकेंगी, इन्हीं के बड़ी बड़ी पजारों के अंदर पेट्रोल नहीं होगा, और इन्हीं के दफ्तरों में अंदर एयर कंडीशनर नहीं चल सकेंगे, इन्हीं के टैंकों के पुर्जे जो हैं वो नहीं मिल सकेंगे, और इन्हीं के F-16 के अंदर जो है वो फ्यूल नहीं होगा। तो फिर ये क्या करेंगे? यही वजह है कि ये अमेरिका के साथ अपनी वफ़ादारियाँ साबित करते करते अब इस मकाम पर आ पहुँचे हैं कि कभी चीन की तरफ देखते हैं तो चीन से हालात ख़राब नज़र आते हैं, सऊदी अरब की तरफ देखते हैं तो उसकी अपनी डिमांड्स हैं, ईरान के साथ कोई तल्लुक़ उस्तवार करने के तौर पर बीच में एक रास्ता बनाने के तौर पर चलते हैं तो ऊपर से गर्दन दबा दी जाती है, और हालत हमारी ये है कि हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता कि हम क्या करने वाले हैं। किसी भी बड़े मुल्क यानी ईरान का सदर जो है वो अगर पाकिस्तान आए, और उसके बाद आप अंदाज़ा करें कि यहाँ पर 3 रोज़ा दौरे के दौरान जो MOUs साइन हो, जिसे कहते हैं याददाश्त, मफाहमत की याददाश्तें, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, वो किसी तौर पर भी पाकिस्तान की माशी हालत के बारे में एक लफ्ज़ अदा ना करें। बस यही है कि हम तजारत का हुजम बढ़ाने की कोशिश करेंगे। उसके ऊपर मैं डिस्कस करता हूँ कि उन ट्रेड मीटिंग के अंदर मैं बार बार वहाँ पर जाता रहा हूँ, और मुझे पता है कि उस ट्रेड मीटिंग को ये आगे नहीं बढ़ने देंगे। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि आप किस में हैं, कानून के दरमियान, दहशतगर्दी के दरमियान, यानी ईरान की पाइपलाइन जो कि हमारी लाइफ लाइन बन सकती है, उसके बारे में कतई किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हुई। इसलिए कि अमेरिकन्स ने जो सिर्फ छोटा सा ये क्लिप सुन लीजिएगा कि अमेरिकन्स ने हमको वार्न बार बार किया, और अब तो उन्होंने पब्लिकली वार्न कर दिया है कि खबरदार तुमने अगर ऐसा किया। ये तो सुनिएगा। But the US doesn't like it. We always advise everyone that doing business with Iran runs the risk to touching upon and coming in contact with our sanctions, and would advise everyone to consider that very carefully. And as the Assistant Secretary made clear last week, we do not support this pipeline going forward. इसलिए हमने उसको, शहबाज शरीफ साहब ने फारसी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की चश्मे माँ रोशन दिले माचात बोला। ये मैं 2009 का उन्होंने अपना जिक्र किया था कि 2009 में मैं गया था तो फिर दौसी चेयर बनी थी। मैं 2009 में उनके साथ इस दौरे के अंदर मौजूद था। उस वक्त जो वज़ीर आला पंजाब थे, और वो वहाँ उन्होंने वहाँ ईरान में जो सस्ती रोटी मिलती है, तो सस्ती रोटी मुफ्त रोटी मिलती है। ईरान में रोटी जो है तंदूर से आपको मुफ्त मिलती है, और वो वहाँ पर चूँकि उन्होंने पाबंदी लगाई हुई है कि आटा जो है ना वो किसी तौर पर भी वो बाज़ार में नहीं आप बेच सकते, क्योंकि आटा बेचेंगे तो स्मगल होगा। तो फिर पेड़ा आप ख़रीद सकते हैं, या तंदूर से ख़रीद सकते हैं, बल्कि ले सकते हैं, फुली ले सकते हैं। तो उन्होंने वहाँ से सीख किया, तो यहाँ उन्होंने सस्ती रोटी का वो जो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगाया था, जिसके ऊपर फिर लोगों ने कहा था कि ना करें, इसलिए कि आपके अंदर एनल्स में इस तरह की करप्शन है कि आप जो है आपके अपने MNAs MPAs जितने भी हैं वो और फ्रोल मेरों के साथ मिलकर जो पैसा खाएंगे तो एक दिन वो आपका तबाह बर्बाद हो जाएगा। वही हुआ, यही हुआ। आज उसी के नक्शे कदम पे मरियम नवाज़ चल रही हैं, और वो 16 रुपये
रुपए की रोटी बेचने के चक्कर में अब मुझे समझ नहीं आती, 5 रुपये एक सिक्का 5 रुपये का है, फिर उसके बाद 10 रुपये का है, और ये 1 रुपये का सिक्का कहाँ से आएगा, और फिर 16 अजीब व गरीब बात है ना। पाकिस्तान में बिल्कुल वैसे जैसे वो 27 रुपये रख लेते हैं टोल वाले, वो आखिर 30 रुपये ही होते हैं। वो 3 रुपये जब 1000 गाड़ियाँ गुजरें तो आप खुद सोचें 3000 रुपया जो है वो तो आपको एक उसका मिल गया ना, आपको एक साथ ही उसका 3 रुपये के हिसाब से। पर मैं इस लंबी कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ना चाहता, ये और पैसे हैं। मसला सारा ये है कि इस दौरान आपने दस्तखत जो किए हैं वो इसी तरह के किए हैं कि आप ना वेटनरी के, उसके बाद हैवानात, यानी इस हैरान होंगे। ईरान के साथ आपका तजारती जो है मायदा होना चाहिए था कि हम चावल भेजेंगे, वहाँ से क्या चीज़ यहाँ पर आएगी, आप यहाँ से वहाँ से गैस पाइपलाइन आएगी, आप यहाँ से उनको क्या देंगे। आप सोचें कि एक ज़माना था कि जब पाकिस्तान से हर चीज़ ईरान जाया करती थी, सब्जियाँ तक ईरान जाया करते थे, टमाटर तक ईरान जाया करते थे, माचिस डिबिया, उसके मुझे याद अच्छी तरह चाहे में माचिस के परमिट दिया करते थे, कॉटन के हमारे गड कट उसके परमिट दिया करते थे जो कि ईरान जाया करते थे। और मसला सराज हम नहीं करेंगे, उसकी वजह यह है कि ईरानियों ने बार बार कहा है कि एक आप मार्केट बना लें तफ्तान के ऊपर, और तफ्तान में एक बहुत बड़ी मार्केट जिसके अंदर ईरानी भी अपनी गुड्स लेके हैं, हम भी अपनी गुड्स लेके, जगह भी एलोकेट हुई, सब कुछ हुआ, लेकिन अरबों रुपए का कारोबार है। एक ज़माने में सिर्फ 4 पेट्रोल पंप होते थे, अब तो अरबों रुपए का पेट्रोल आता है, और वो 22-23 रुपये का पेट्रोल ला के जब 200-300 रुपये का जब आप यहाँ बेचेंगे, और उसके अंदर हर एजेंसी उसमें से कमाएगी, मलेशिया कमाएगी, फ़ौज कमाएगी, कस्टम कमाएगी, लेवीज कमाएगी, सब हर बंदे को हिस्सा मिलेगा, तो क्यों इस तरह की ट्रेड करेंगे। तो असल मसला ये है कि उस गैस पाइपलाइन के बारे में तो हमने कोई ना तेल की, क्योंकि उसने अमेरिका ने हमें वार्न कर दिया हुआ, हम नहीं कर। अब जहाँ पर आप देखिएगा कि आज से 2 साल पहले इमरान खान ने एक फ़िक्रा बोला था कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने वाला है, काश हम श्रीलंका बन जाते। आज श्रीलंका संभल गया है, इसलिए कि श्रीलंका के अवाम जो थे वज़ीर आज़म हाउस में जिस तरह घुसे हैं, और फिर उन्होंने साबित किया है कि हम क्या चीज़ हैं। आज श्रीलंका संभल गया, आज श्रीलंका की हालत हमसे 1000 गुना बेहतर हो चुकी हुई है, उनकी इकॉनमी स्टेबल हो चुकी हुई है, उनके इन्फ्लेशन कम हो चुका है, उनकी मार्केट के अंदर उनकी प्राइसेस के रेट ठीक हो चुके हैं, सब कुछ ठीक ठाक उन्होंने कर लिया, क्योंकि उनके अवाम ने कान पकड़ के कहा कि हम तुम्हारे अंदर, तुम्हारे महलों में घुस जाएंगे, तुम्हारी जायदादों को पकड़ लेंगे अगर तुमने ठीक काम ना किया। और उस आप देखें कि उनकी जो वो फैमिली की चल रही थी, इतना लंबे पन्ना संगा की जो चल रही थी, वो ख़त्म हो चुकी हुई। लेकिन सबसे ज़्यादा खौफनाक बात ये मेरे सामने आज मैं पढ़ रहा था अफ़गानिस्तान की इस वक्त सूरत हाल, वो अफ़गानिस्तान जिसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर लोग बकवास करते हुए थकते नहीं हैं। ओह तालिबान की हुकूमत, और ये आप देखें अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो डिफ्लेशन कहते हैं, एक इन्फ्लेशन होता है जैसे ये फ़रात सर कहते हैं, यानी पैसे की उसके ऊपर नहीं, एग्जैक्टली जो आपकी कीमत है उससे भी कम सूरत हाल पैदा, वो तकरीबन -10% की सूरत हाल। उनकी जो अशियाए खुर्दोनोश हैं उनकी कीमतें -6 पॉइंट, महंगाई की रेशो -6। मसलन अगर 20 रुपये का आलू बिकना चाहिए तो कम से कम वो 17-18 रुपये का बिकेगा बाजार के अंदर। यानी वो इतनी सस्ताई वहाँ हो चुकी हुई है, इतनी सस्ताई वहाँ हो चुकी है। इसका क्यों? वजह सिर्फ यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पे उन्होंने अमल किया है कि कीमतें मुकर्रर नहीं करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफ़ा साहबा गए और आपने कहा कि कीमतें बढ़ रही हैं, आप मुकर्रर करें। आपने फरमाया कीमतें अल्लाह मुकर्रर करता है, मैं इस हालत में इस दुनिया से नहीं जाना चाहता कि मैं अल्लाह के किसी हुक्म की खिलाफ वर्जी करूँ। ये डिमांड एंड सप्लाई का बुनियादी असूल था। अब डिमांड एंड सप्लाई जो है इसको रोका कैसे जा सकता है, उसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी पे पाबंदी लगाई। ये नहीं हो सकता कि आप 1 करोड़ का आलू खरीदो और 4 महीने रख के 5 करोड़ के मार्केट के अंदर बेचो, ये हराम है। 40 दिन तक जो गल्ला रखेगा स्टोर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो नमाज़ें पढ़े, रोज़े रखे, खैरात करे, उसकी कबूल नहीं की। ये हमारी हालत इस वक्त यहाँ पर आ पहुँच चुकी। अब अगली सूरत हाल देखें, चाइना की तरफ हम देखते हैं। चाइना कहता है कि तुम जाओ ऐश करो,
حالت یہ ہے کہ چائنیز جتنی بھی کمپنیاں تھیں وہ ہم نے جہاں لگائی تھیں اس لون کے اوپر لگائی تھیں، اس لونز کے ہمارے لوکل پارٹنر جو ہیں وہ ہماری گردنوں پہ آ کر سوار ہوئے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ کریٹ کیا ہوا ہے۔ یہ جو حویلی بہادر شاہ والی جو ہے اور جو نشاط والی ہے، ان کے مالک کون ہیں؟ سب لوگ ان کو پہچانتے ہیں، سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ چائنیز کی ایکچوئل ایگریمنٹ ان کے ساتھ ہوا تھا انٹرنیشنل کمپنی کے ساتھ، اب وہ لوکل آ گئے ہیں، ہم ان کو ریویو کر سکتے تھے۔ عمران خان کا بنیادی قصور کیا تھا؟ عمران خان کا بنیادی قصور یہ تھا کہ اس نے ایک بہت بڑی انویسٹیگیشن ایجنسی رپورٹ بنائی تھی، ٹیم بنائی تھی، جنہوں نے ان کی جو بنیادی طور پر انہوں نے جب فجنگ کی ہوئی تھی، جو اس کے اندر خرابیاں کی ہوئی تھی، جو کرپشن کی ہوئی تھی، اس کو منظرعام پہ لے کے آئی سی رپورٹ، اور پھر اس کو عمران خان نے ان کو بٹھا کے نیگوشیشن کی تھی کہ اب ہمارے ساتھ ریٹ بھی نیگوشیشن کرو اور یہ جو چارجز ہیں کیپیسٹی چارجز یہ بھی ختم کرو، لیکن وہ نہیں ہونے دیا گیا کیونکہ ظاہر بات ہے مافیا بہت مضبوط ہے، آپ نے پیسے دینے ہیں ان سارے لوگوں کو، آپ نے ان کے ساتھ کمیشن طے کی ہوئی ہیں۔ یہ پاکستان کی معاشی حالت ہے، لیکن ہماری اوور آل سے خطے کی حالت یہ ہو چکی ہوئی ہے کہ اب جنگ جو ہے اب ہمارے اس پہ دہانوں پہ آ کے کھڑی ہو گئی ہوئی ہے۔ ایران کا صدر یہاں آیا تھا، آپ سوچیں کتنی شرمندگی کی بات ہے۔ یہ میں آج پڑھ رہا تھا کہ غزہ کی حمایت پر پاکستانی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں، اس نے یہ نہیں کہا کہ میں پاکستانی حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ سوچیں کہ اس نے گفتگو کیا کہ پاکستان کے عوام اور ایران کے عوام کے جو ہے مسئلے ایک طرح کے ہیں، دل ایک ساتھ اس لیے دھڑکتے ہیں کہ ہم غزہ میں مسلمانوں کی حمایت، یعنی اس وقت حکومت اور ہے ایرانی صدر کے مطابق اور عوام بالکل اور ہے۔ یہ کبھی کسی نے آ کے یہاں نہیں کہا، یہ کبھی کسی نے نہیں کہا کہ ہمارے عوام آپ کی حکومت کے خلاف ہے۔ یہ تمانچہ مارا ہے اس نے آپ کے منہ۔ آپ سوچیں کہ اس کا ایک وزٹ پلان تھا، اس میں ایڈریس کرنا تھا پارلیمنٹ کو، لیکن آپ نے امریکہ کے کہنے سے پارلیمنٹ کو بھی ایڈریس نہیں کروایا۔ اور اب تو حالت یہ ہے کہ وہ یہ جو میں نے اس نے کوسچن پوچھا ہے جو انہوں نے اس کو ترجمان سے، امریکن ترجمان سے، اس نے کہا ہے ان دا انڈین پرائم منسٹر مودی اینڈ ہز ڈیفینس منسٹر have said in a campaign speech that the new India will not hesitate to cross borders to kill the terrorists. They are kind of confessing to the assassination of Niger and Canada. اس نے کہا ہے کہ انڈیا کا جو مودی ہے اس کے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے اندر گھس کے ٹیررسٹوں کو ماریں گے۔ مودی نے باقاعدہ کہا ہے کہ ہم نے 20 لوگوں کو مار چکے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی لاہور کے اندر وہ جس سربجیت سنگھ کو مارا تھا جیل کے اندر، اس کو انہوں نے آ کے یہاں پر ان کی ایجنسیز نے پاکستان کے بارڈر کے اندر آ کے مارا ہے۔ تو ملر نے کہا ہے سو ایز آئی ہیو سیڈ بیفور دا یونائٹیڈ اسٹیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ ان ٹو دی مڈل آف دس بٹ وی ڈو انکریج بوتھ انڈیا اینڈ پاکستان ٹو اوائڈ ایسکلیشن اینڈ فائنڈ اے ریزولوشن تھرو ڈائلاگ۔ جن کے لیے مر رہے ہو، جن کے لیے تباہ ہو رہے ہو، جن کے لیے تمہارے منہ بند ہیں کہ تم غزہ کے مسلمانوں کی حمایت نہیں کرتے، جن کے لیے تمہارے منہ بند ہیں کہ تم پاکستان کے اندر سرکار کی طرف سے ایک قافلہ بھی لے کے نہیں بھیجتے کہ ہم دوائیاں بھیج دیں، اپنے ڈاکٹروں کو غزہ بھیج دیں، ہم وہاں پر اپنے لوگوں کو بھیجیں کہ جائیں رفح بارڈر کے اوپر جا کے وہ امریکہ کہتا ہے میں آپ کو بچانے کے لیے نہیں آؤں گا، لیٹ دا نریندر مودی جو ہے وہ آپ کو روئن کر کے چلے جائے، وہ تو 20 لوگ مار کے چلے گئے۔ پاکستان کی حالت بالکل ایگزیکٹلی وہ ہے کہ چمگادڑ والی ہے۔ چمگادڑ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ رات کو جاگنے والے پرندوں اور جانوروں اور دن کو جاگنے والوں کے درمیان لڑائی شروع ہو گئی۔ چمگادڑ چونکہ نہ دن والا تھا نہ رات والا تھا، تو اس نے دونوں کی طرف جانے کی کوشش کی، انہوں نے کہا نہیں، خیمے اب علیحدہ ہو چکے ہوئے ہیں، اب اس طرف فیصلہ کرو یا اس طرف فیصلہ کرو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تم رات والوں کے ساتھ بھی شامل ہو جاؤ اور دن والوں کے ساتھ بھی شامل ہو جاؤ۔ پاکستان کو اس وقت ابنڈن کر دیا گیا ہے۔ یہ $64 بلین۔ اب دیکھیں کہ کانگریس نے یوکرین کے لیے 61 ارب ڈالر جو ہے وہ انہوں نے اس کو کیا، اور جب انہوں نے کیا ہے تو پوری کانگریس جو ہے وہ ایسے کر کے جسے کہتے ہیں نا وائلڈ ہو گئی اس میں کہ دیں پیسہ، لڑائی کریں، ہم سب کچھ کریں۔ یہ اس جنگ کے اندر آپ کہاں کھڑے ہوں گے آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ آپ امریکہ کے ساتھ ہوں گے تو کیا ایران سے لڑیں گے؟ آپ امریکہ کے ساتھ ہوں گے تو کیا افغانستان سے لڑیں گے؟ آپ امریکہ کے ساتھ ہوں گے تو کیا غزہ کے مخالف کھڑے ہوں گے اور اسرائیل کے حامی ہوں گے؟ اب آپ سعودی عرب کے پاس اپنے آپ کو بھیج رہے ہیں، اور سعودی عرب جو ہے وہ آپ کی
سب سے اہم ترین جو آپ کی ریسورس ہے ریکوڈک، اس کے اوپر اس کی نظریں لگی ہوئی ہیں. آپ دیکھیں ریکوڈک کے اندر اس وقت آپ شیئر جو ہیں، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کیا کیا کچھ ہیں. اونڈ 50% بائی دا بیرک گولڈ، یہ تو پاکستان کا نہیں ہوا. 25% بائی دا 3 فیڈرل اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز، 50% بائی دی province of Balochistan on a fully funded basis and 10% by the province of Balochistan on the free carried basis. اچھا اب اس صورتحال یہ ہے کہ اس کے اندر ایوریج اینول پروڈکشن جو ہے اس کی 430 ملین پاؤنڈس آف کاپر، 280 کوز آف گولڈ اینڈ لک، یہ نکلیں گی اس کے اندر. آپ سوچیں کہ اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ اپریشیٹ ہوگا اس کا ریٹ، ظاہر بات ہے سونے نے اپریشیٹ ہونا ہے. اب پاکستان کا جو ہے وہ شیئر، وہ ریاض یعنی سعودی عرب آپ کو خرید لے گا، یا آپ اس کی اونرشپ کی صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہوگی اس کے اندر. اس میں دیکھیں کہ 1 بلین اسٹیک could actually be worth 40 to 50 بلین ٹو ریاض. یعنی یہ جب 1 بلین کا جو اسٹیک لگائے گا تو 40 to 50 بلین جو ہے اس کی صورتحال ہوگی. کیوں پاکستان جو ہے سعودی عرب کو یہاں لا کے اور اپنا شیئر بھی ان کو دینا چاہتا ہے اور اس کو انویسٹمنٹ کہہ رہا ہے. بیرک گولڈ کے ساتھ اگر وہ کام کرتے ہیں تو آپ کا شیئر تو موجود ہوتا ہے کیونکہ اونرشپ آپ کی ہے، لیکن آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ آپ وہ پیسہ پہلے سے لے کے بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے بہت طور پہ معاشی ترقی کر لی ہے، اب عمران خان کی ایسی کی تیسی. یہ میرے سامنے ہارورڈ کی رپورٹ ہے، اس کے اوپر کسی وقت آرام سے میں بیٹھ کے بات کروں گا. اس رپورٹ کی پوری صورتحال رپورٹ ہے پاکستان ایٹ 75 وین ول دا نازک موڈ اینڈ. یہ اس نے پوری کی پوری تفصیل سے بتایا ہے کہ کب پاکستان کو امریکی ایڈ آتی رہی. یہ جو میپ ہے، اس میپ کو اگر آپ دیکھیں آپ اندازہ کریں جب کوئی فوجی حکومت آئی ہے امریکہ نے اس کو ایڈ دیا ہے، اور ہم نے سمجھا ہے کہ امریکی پاکستان میں فوج کے حکومت کا دوران ماشاء اللہ کے درمیان پاکستان ترقی کرتا ہے. جب سیاسی حکومت آئی ہے امریکہ نے اس کی ایڈ اتار دی. آپ دیکھ لیجئے گا کہ آپ یہ جو 1980 کے اندر 82 84 بالکل ایسے چھوٹی سی، اور آپ خود سوچیں 92 94 96 98 2000 کوئی ایڈ نہیں، اور جیسے ہی مشرف آ گیا ایڈ کی جو ہے اس کی بڑھتی چلی گئی. اب اس میپ کو آپ دیکھیں کہ اب وہ چاہتے کیا ہیں. اب وہ چاہتے صرف یہ ہیں کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی ڈکٹیٹرشپ آ جائے، جس ڈکٹیٹرشپ جو ہے جس کو ہم کہیں ایران سے لڑو تو ایران سے لڑیں، افغانستان سے لڑو تو افغانستان سے لڑیں، اور اگر موقع مل جائے تو اسرائیل کو بھی تسلیم کر لو تاکہ پھر بعد میں سعودی عرب بھی تسلیم کر لیں. آپ بھاگ رہے ہیں، کبھی سعودی عرب بھاگ رہے ہیں، کبھی آپ چائنا بھاگ رہے ہیں. ابھی نواز شریف صاحب کو ساتھ لے کے بھیجا ہوا، وہ نواز شریف صاحب کیا کریں گے؟ کچھ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ آپ ریگولر وفد میں بھیج نہیں سکتے. انہوں نے آپ کو السلام علیکم کہہ دیا ہوا ہے، آپ ایران کو ہری جھنڈی دکھا رہے ہیں. آپ کہاں رہتے ہیں؟ کس جگہ رہنا چاہتے ہیں؟ کاش ہم سری لنکا بن جاتے تو ہم سدھر جاتے. وآخر دعوانا الحمدللہ.